बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर एक ही मामला ज़ेर बहस है कि नया आर्मी चीफ कौन होगा और क्या जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं वो रिटायर होंगे या फिर नहीं होंगे। गो कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपने अलविदाई दौरे जो हैं वो शुरू कर चुके हैं। मुख्तलिफ कैंट्स के और ग्रेजन्स के वो दौरे कर रहे हैं और इसकी बाज़ाब्ता तौर पर ISPR की जानिब से प्रेस रिलीज़ भी जारी हो चुकी थी। लंदन में बड़ी अहम मीटिंग हुई। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुलाकात की और हतमी मशावरत हुई। इस बात की तस्दीक भी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने की है, लेकिन उन्होंने कहा कि जो हतमी मशावरत और जो फाइनल अनाउंसमेंट होगी वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लंदन से पाकिस्तान वापसी के बाद होगी। चहमगोयां और अफवाहें और कह सकते हैं कि जितने मुंह उतनी बातें इस वक्त पाकिस्तान में जारी हैं कि नए आर्मी चीफ कौन होंगे। बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तानी फ़ौज जैसे एक मुनज़्ज़म और बड़े इदारे की जिस वक्त भी सरबराह की तैनाती की बात होती है तो पाकिस्तान में एक सियासी माहौल गर्म हो जाता है। अफवाह साज फैक्ट्रियाँ जो हैं वो एक्टिव हो जाती हैं और तरह तरह की गुफ्तगू की जाती है। दुनिया भर के जो सहाफ़ी होते हैं उनके लिए, पाकिस्तानी सहाफ़ियों के साथ साथ दुनिया भर के जो सहाफ़ी और मीडिया है उनके लिए ये भी एक ख़बर बन जाती है। पाकिस्तानी आर्मी चीफ की तैनाती का प्रोसेस कानूनी तौर पर, आइनी तौर पर जो इख्तियार है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का है। जो भी वज़ीर आज़म होगा वो अपॉइंट करेगा नया आर्मी चीफ और नया चीफ ऑफ आर्मी चीफ के साथ साथ चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी भी। कल से खबरें आ रही हैं कि जो जनरल आमिर हैं उनको लगाया जा रहा है आर्मी चीफ और जनरल आसिम जो हैं उनको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी लगाया जा रहा है। जनरल आसिम के हवाले से अनकन्फर्म किस्म की बातें हो रही हैं कि मुस्लिम लीग नून की वो टॉप लिस्ट में है और वो चाहते हैं कि इनको आर्मी चीफ बनाया जाए, लेकिन आसिफ अली जरदारी जो कि पीपल्स पार्टी और हुकूमत के जो मरकज़ी सपोर्टर हैं या फिर उन्हीं की वजह से शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने हैं। गो कि 13 जमातें ही इंपॉर्टेंट हैं इस हुकूमत में, इत्तेहाद में, लेकिन सबसे की रोल जो है वो आसिफ अली जरदारी का था। तो जरदारी साहब चाहते हैं कि जिस वक्त वो सदर थे और उनके जो मिलिट्री सेक्रेटरी थे जनरल आमिर वो बने, लेकिन क्या करें वो सबसे आखिर में है। अगर वो आर्मी चीफ तैनात हो जाते हैं तो फिर ऊपर की जितनी भी सीनियर लॉट है उन सबको सुपरसीड यानी कि उनको रिज़ाइन करना पड़ेगा और जो एक बार फिर तकरीरों वाला प्रोसेस है पाक फौज में वो शुरू हो जाएगा। दुनिया भर में ये जो प्रोसेस है वो जो सीनियर मोस्ट होता है उसे ही आर्मी चीफ अपॉइंट किया जाता है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में ये खेल खेला जाता है और जब जब भी जूनियर मोस्ट को लगाया जाता है तब तब आर्मी के अंदर या फिर उनका जो सिस्टम है या उनकी जो चेन है, चेन ऑफ कमांड है, उनको छेड़ने की कोशिश की जाती है। ज़ाहिर है आपको पता है एक ऑफिसर को तैयार करते, उसको बनाते और इस नहज तक आते हुए भी बड़ा वक्त लगता है और हर ऑफिसर की ख्वाहिश होती है कि वो टॉप मैन बने या फिर वो टॉप रैंक के ऊपर आए, लेकिन जब जब पॉलिटिकल बेसिस के ऊपर इस चीज़ की छेड़छाड़ करने की कोशिश की जाती है तो उस वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसानात इदारे को भी पहुँचते हैं, इदारे की रिप्यूट को भी पहुँचते हैं और ऑफिसर्स और उनकी फैमिलीज़ भी इससे मुतासिर होती हैं। अब अगर यही खेल खेलना है तो मेरिट के सिस्टम को ख़त्म कर देना चाहिए। होना तो ये चाहिए कि कुछ ऐसी कानून साजी की जाए कि जो टॉप 2-3 हों या टॉप के बल्कि ऑटोमेटिकली, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में या फिर हाई कोर्ट्स में जो अदलिया की जो अपॉइंटमेंट है उसका अलग तरीकाकार है, लेकिन जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रिटायर हो जाते हैं तो जो सीनियर मोस्ट जज होता है वही नया चीफ बन जाता है, नया चीफ जस्टिस बन जाता है। इसी तरीके से हाई कोर्ट्स में भी हैं। तो एक अहम और बड़े इदारे की अपॉइंटमेंट भी अगर ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से वापस लेकर, जो बेशक अपॉइंट प्राइम मिनिस्टर करें, लेकिन होना ये चाहिए कि जो सीनियर मोस्ट ऑफिसर हूँ वो ऑटोमेटिकली प्रमोट हो जाएं एज ए COS या फिर एज ए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी। लेकिन यहाँ पर एक खेल खेला जाता है
اور ایک کہہ سکتے ہیں کہ طاقت کا ایک جو غرور ہے یا پھر نشہ جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں میں اپنی مرضی سے آرمی چیف رہوں گا. ماضی میں آپ کو یاد ہوگا جس نے بھی آرمی کے اندر ان کے میرٹ کے سسٹم کو چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کی تو اسے نشان عبرت بنایا گیا. ضیاء الحق کو اپوائنٹ کیا تھا ذوالفقار علی بھٹو نے. پھر آپ کو پتہ ہے تاریخ کہتی ہے کہ اسی ذوالفقار علی بھٹو کو جنرل ضیاء نے پھانسی لگائی. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ نواز شریف نے پرویز مشرف کو اپوائنٹ کیا چھیڑ چھاڑ کی سسٹم میں، اور پھر وہی پرویز مشرف ہیں جنہوں نے نواز شریف کو 9-10 سال تک پاکستان سے باہر رکھا یا پھر نواز شریف باہر رہنے پر مجبور ہوئے. تو ابھی بھی سیاستدانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، وہ اس سسٹم کو چھیڑ چھاڑی نہ کریں. لیکن جو افواہیں آ رہی ہیں وہ بڑی کنفیوز ہیں، جو خبریں آ رہی ہیں وہ بڑی کنفیوز ہیں. میں نے اپنے ایک ذرائع سے گپ شپ لگائی، پوچھا ان سے، حال احوال لیا، تو ان کی طرف سے یہ خبر سامنے آئی کہ جناب اعلیٰ زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ جنرل عامر جو ہیں ان کو آرمی چیف ہونا چاہیے. اور کل سے آپ نے پیپلز پارٹی کے حامی صحافیوں کی جانب سے یہ ماحول بنتا ہوا بھی دیکھا. مسلم لیگ نون چاہتی ہیں نہیں جنرل عامر نہیں بلکہ جنرل عاصم جو ہیں ان کو آنا چاہیے، عاصم منیر صاحب کو. اس کے اوپر تھوڑے سے ایشوز چل رہے ہیں، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان رفت چل رہی ہیں. تو درمیان کا راستہ نکالنے کی کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جو موجودہ رجیم ہے ہماری پاک افواج کی اس کو کنٹینیو کرایا جائے یا ان کو ایکسٹینڈ کیا جائے. اب اگر ان کو ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے تو عمران خان صاحب کو بھی ایشو نہیں ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ نئے الیکشنز ہوں اور نئے الیکشن کے بعد جو حکومت اقتدار میں ہے وہی نیا آرمی چیف اپوائنٹ کرے. تو اگر عمران خان آتے ہیں تو یہ بھی بات موجود ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جنرل فیض حمید صاحب کو لگا دیں گے اپنا آرمی چیف. اور اگر عمران خان نہیں آتے، پیپلز پارٹی یا پھر مسلم لیگ نون میں سے ہی دوبارہ الائنس آتا ہے تو پھر جنرل عامر کو لگا دیا جائے گا. اور تب تک جو موجودہ سینئر جنرلز ہیں ہمارے وہ ریٹائر بھی ہو جائیں گے، ان کی اکثریت، ان میں فیض حمید صاحب بھی شامل ہیں. تو اب ایک کھچڑی سی پک رہی ہے، ابھی تک کچھ فائنل نہیں ہے، کچھ کنفرم نہیں ہے کہ نیا آرمی چیف کون ہوگا. لیکن یہ کھچڑی پکنا بھی بیسیکلی نا بڑا افسوسناک صورتحال ہے. ہونا تو یہی چاہیے، جس طرح سے میں نے پہلے کہا کہ جس طریقے سے ہمارے اعلیٰ عدالتوں میں ایک سسٹم موجود ہے میرٹ کا، اسی کے اوپر ہونا چاہیے. اگر اس طرح سسٹم اگر کوئی ڈیولپ کرتا ہے، کوئی قانون سازی کی جاتی ہے تو اس طریقے سے پاکستانی قوم کی بھی جان چھوٹ جائے گی. کیونکہ کم از کم میرے علم میں نہیں ہے کہ اس وقت برطانیہ کا آرمی چیف کون ہے، امریکہ کا آرمی چیف کون ہے، چین کا آرمی چیف کون ہے، ایون کہ بپن راوت صاحب کے بعد انڈیا کا نیا آرمی چیف کون ہے اس کا بھی مجھے نہیں پتا. لیکن ہمارے آرمی چیف کیا ان کے نیچے جتنے بھی 6-7 سینئر جنرلز ہیں ان سب کا دنیا بھر کو پتا ہوگا. تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے. بطور پاکستانی شہری ایک تشویشناک بات بھی ہے کہ ایک بڑا اہم ادارہ جس کا کام پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت ہے، جس کا کام پاکستان کے دفاع کا ہے، ان کو اس طریقے سے سیاسی معاملات کے اندر نہیں گھسیٹنا چاہیے اور نہ ہی انہیں اس سیاسی معاملے میں آنا چاہیے. کیونکہ اگر اس طریقے سے اگر ان کے اوپر ایسے باتیں کی جائیں گی، ایسے ٹاک شوز ہوں گے، ایسے ہر جگہ کے اوپر ڈسکشن شروع ہوں گی تو ڈیفینیٹلی ان کا عوام میں بڑا نیگیٹو قسم کا امیج جائے گا. آئی ہوپ کہ اس سارے پروسیس کو جو ہے وہ میرٹ کی بیس کے اوپر دیکھا جائے گا. یہ تھی آج کی ویڈیو. مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.